हेलो मैं बहुत जोर से बोल दिया। हेलो नमस्ते सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो आप सभी के सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो गाइस। सो आज की वीडियो होने वाली है मौलाना तारिक जमील जी का एक छोटा सा बयान है, सब्र की आखिरी हद। मतलब जब इंसान सब्र करता है किसी चीज का और जब उसका लास्ट पॉइंट आ जाता है, फिर उसके बाद इंसान क्या क्या करता है, क्या कर सकता है, किसी के पेशेंस की मतलब लिमिट है ना, कितनी होती है बंदा, कितनी पेशेंस होती है बंदे की। तो देखते हैं मौलाना तारिक जमील जी ने मतलब किस तरह से वो चीज बयां की है, और देखते हैं पहले प्ले करके, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। और दूसरी बात ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाकी जो हमारे और भी चैनल हैं जिन पे और भी कंटेंट आता है बहुत बढ़िया, आपके अकॉर्डिंग जो आप चाहते हो, वो चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ जाके आप क्लिक कर सकते हो। और दूसरी बात ये है कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बस यही रिक्वेस्ट है, लास्ट तक देखना वीडियो को। फिलहाल अपन स्टार्ट करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। करें प्ले। ओरिजिनल वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ईमान आह न कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं, सीने पे तीर खाए जा, आगे कदम बढ़ाए जा, यानी जबान हाल से कह दे कि हाँ सताए जा। वो ये करता है, वो ये करती है, उसे ये नहीं आता, उसे ये नहीं आता, उसे वो यूं सुनाती है, वो यूं सुनाता है, वो यूं करती है, वो यूं करता है। ये आज के अखलाक हैं। कोई आंख ऐसी नहीं है जो खूबियां ढूंढे, जिस आंख को देखो उसमें दूरबीनें फिट हैं ऐप पकड़ने के लिए। काश कोई आंख होती जो खूबियां देखती, कोई जबान होती जो खूबियां बोलती। हाय हाय, अल्लाह दर्जे बुलंद करे सईद अहमद खान रहमतुल्लाह अलैह। मौलाना सईद अहमद खान, एक शख्स मेरी जिंदगी में आया, ये सारा मजमून मैं उसकी सोहबत से समझा हूं, किताबों से नहीं समझा। मुझे किताबें ज़बानी याद थी, मैं किताबों का हाफिज था, लेकिन अल्लाह की कसम मैं मजमून किताबों से नहीं समझा। ये मैं उस बंदे की सोहबत से समझा कि अखलाक सीखने पड़ते हैं। अखलाक सीखने की चीज है, ये पढ़ने से नहीं आते, ये पढ़ाने से नहीं आते। मुमकिन है बुखारी पढ़ाने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, बुखारी पढ़ने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, कि ये चीज पढ़ने से नहीं आती, सीखने से आती है। पढ़ा, किताबें जबानी याद की, चटाइयों के साथ सिल के बैठ के पढ़ा, नहीं समझ में आए, एक हस्ती को देखा, एक अखलाक वाले को देखा, उसके साथ चंद सुबह गुजरी, चंद शामें गुजरी, जो मेरी जिंदगी का सबसे कीमती असासा है। तो फिर मुझे पता चला कि अखलाक किसे कहते हैं, और अखलाक भी सीखने की चीज है, और अखलाक ही इंसानियत का नाम है। बद अखलाकी है तो इंसानियत नाम की शय कोई नहीं। मेरे रब को ज्यादा तस्बीहात की जरूरत नहीं है, यूं मिंबर पे बैठ के लंबी तकरीरों की मेरे रब को ज्यादा जरूरत नहीं है। बिछ जाओ, पिट जाओ, मिट जाओ, लुट जाओ, और अल्लाह के दरबार में ऊंचा मकाम पालो। लोगों की सहना सीख लो, लोगों के जख्म सहना सीख लो, लोगों की लगाए हुए निश्तर, लोगों के लगाए हुए जख्म छोड़ दो रिश्ते के लिए, छोड़ दो घाव बनने के लिए, छोड़ दो उन्हें गहरा होने के लिए। ये जितने गहरे होंगे उतना तुम अल्लाह को महबूब नजर आओगे। तू बचा बचा के ना रख इसे, तेरा आईना है वो आईना कि शिकस्ता हो तो अजीज तर। This is Simi's father. Tying a braid is tough for him. But investing है निगाह है आईना साज में, इसे टूटने दो, इसे टूटने दो। तोड़ने वालों को कह दो आ जाओ, इधर आ सितमगर, हुनर आजमाए तू तीर आजमा, हम जिगर आजमाए। लोगों को बोलने दो, औरतों को बोलने दो, तुम सुनती जाओ और सहती जाओ और पीती जाओ और उफ न करो और आह न करो। तुम वक्त की राबिया बसरी होगी, तुम वक्त के जुनैद बगदादी होगे। बड़े बड़े मुजाहिदों वाले और बड़े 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 इबादत वाले, बड़े बड़े इबादत के कुतुब मीनार, अल्लाह की कसम तुम्हारी गर्द नहीं छू सकते, तुम्हारी गर्द को नहीं पा सकते।
تمہیں پہنچنا تو کہاں ہے، تمہاری گرد کو بھی نہیں پہنچ سکتے ہیں۔ اگر تم اپنے اخلاق قابو کر لو، اپنی زبان پہ قابو کر لو، لوگوں کی دل آزاری پہ چپ رہنا سیکھ لو، لوگوں کی تکلیف پر چپ رہنا سیکھ لو، اور لوگوں کی بدتمیزی پر چپ رہنا سیکھ لو، اور برے سے اچھا بننا سیکھ لو، برے کے سامنے مسکرانا سیکھ لو، تانے سن کر بھی مسکرانا سیکھ لو، تو تمہیں زیادہ نفلوں کی ضرورت نہیں پڑے گی، تمہیں لمبی لمبی تہجد کی ضرورت نہیں پڑے گی، تم وہاں پہنچو گے جہاں کوئی نہ پہنچ سکے گا، تم ادھر جاؤ گے جہاں کوئی نہ جا سکے گا، تمہارے مقامات کو کوئی پا نہ سکے گا آخرت میں، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ اپنے اخلاق بناؤ، اپنی آخرت کو بنانا ہے تو اس نفس کو پاکیزہ کرو۔ یہ نفس پاک ہوتا ہے دو باتوں سے، ایک عبادات سے، ایک اچھے اخلاق سے، اور یہ غلیظ ہوتا ہے، ناپاک ہوتا ہے عبادات کو چھوڑنے سے اور بد اخلاقی کا شکار ہونے سے۔ بد اخلاقی سب سے بڑی غلاظت اور کبیرہ گناہ سب سے بڑی غلاظت ہے، اور عبادات سب سے بڑی خوراک ہے، سب سے بڑی پاکیزگی ہے، اچھے اخلاق سب سے بڑی خوراک ہے، سب سے بڑی پاکیزگی ہے، گناہوں کا چھوڑ دینا سب سے بڑی طہارت ہے۔ یہ کرو گے اللہ تمہیں چمکائے گا، تمہاری دنیا بھی بنائے گا، تمہاری آخرت بھی بنائے گا۔ یہ اخلاق سیکھنے پڑتے ہیں، عبادات کو سیکھنا پڑتا ہے۔ اللہ کے راستے میں جاؤ، اللہ کے راستے میں پھرو، اور اپنے اخلاق بھی بناؤ، اپنا ایمان بھی بناؤ، اپنے کردار کو بھی بناؤ، اور مرتے دم تک یہ محنت کرتے رہو، کرتے رہو، کرتے رہو۔ کرتے کرتے موت آ گئی تو جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا، جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا۔ اور کوشش کرو 24 گھنٹے کی زندگی میں اس زبان پہ خیر کے سوا کچھ نہ نکلے۔ تم بے شک فرض نماز پڑھو، تسبیحات مسنون نہ پڑھو، تو لمبے ذکر نہ کرو، لمبے قرآن نہ پڑھو، لمبے نفل نہ پڑھو، میری ایک مان لو، یہ زبان پہ قابو پا لو، اس زبان کو بند کرنا سیکھ لو، اسے ہونٹوں تلے، اسے دانتوں تلے دبانا سیکھ لو، یہ ہونٹوں کے در بند کرنا سیکھ لو۔ یہ مدرسے کے طلبہ نظر آ رہے ہیں، ان کو شیطان کوئی دعوت دے گا شراب پیو، ان کو کوئی شیطان دعوت دے گا کہ جوا کھیلو، ان کو دعوت دے گا غیبت کرو، ان کو دعوت دے گا فلاں کی برائی کرو، ان کو دعوت دے گا اس کے عیب ڈھونڈو اور اس کو چسکے لے لے کر بیان کرو۔ یہ اس گناہ کی مار دیتا ہے، اس میں ایسی مار دیتا ہے کہ نمازیں صاف ہو جاتی ہیں، عبادات صاف ہو جاتی ہیں، علم صاف ہو جاتا ہے، تبلیغ صاف ہو جاتی ہے۔ ہمارے استاد مولانا زار شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ ہمیں فرمایا کرتے تھے، جب وہ کبھی غیبت کی نفرت بٹھاتے تو فرمایا کرتے تھے، تم سب سے زیادہ کمائی کرنے والا طبقہ ہو طلبۃ العلم، لیکن ایک بول بول کر ساری کمائی پہ پانی پھیر دیتے ہو۔ تو میرے بھائیوں، چاہے دین والے ہو، چاہے دنیا والے ہو، مدرسے والے ہو، کالج والے ہو، ایک عبادت کو بناؤ، ایک اپنے اخلاق کو بناؤ، تو اللہ تمہارے ساتھ ہے، دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے۔ اگر اللہ کو ساتھ نہ لیا اور اس نفس کو پاکیزہ نہ کیا تو یہ جہان بھی برباد ہے، اگلا بھی برباد ہے۔ اسے پاک کرنے کی نیت آج سے نیت کرو کہ اسے انشاءاللہ پاک کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو نیت کرتے ہو سارے کہ اسے پاک رکھنا ہے۔ کبھی کوئی دھبا لگ جائے، لگتا رہے گا، انسان جو ہے تو فوراً دھونے کی، جیسے کرتے پہ دھبا لگ جائے تو فوراً دھونے کی کوشش کرتے ہیں، اسے دھونے کی کوشش کرو۔ آنسوؤں کا پانی بس بڑے سے بڑے داغ کو دھونے کے لیے آنسوؤں کا پانی چاہیے، اور زیادہ پانی بھی نہیں چاہیے۔ ایک مکھی کے سر کے برابر تمہاری آنکھوں کے کٹوروں میں آنسو تیر گیا جو صرف تمہارے اندر کو تر کر گیا، باہر نہ نکل سکا۔ تمہاری آنکھ اتنی بخیل ثابت ہوئی کہ تمہیں آنسو کا ایک قطرہ نہ دے سکی، لیکن اتنا دے دیا کہ تمہارے کنارے بھیگ گئے۔ تو تمہارے بڑے بڑے داغ اللہ دھو کے صاف کپڑا تمہیں ہاتھ میں پکڑا دے گا، تمہارے ہاتھ میں پکڑا دے گا۔ تو جب ہو جائے توبہ کرو، جب ہو جائے آنسوں سے صاف کرو۔ آنسو نہیں نکلتا تو آہوں سے صاف کرو، تمہاری آہیں بھی اسے صاف کر دیتی ہیں، تمہارے آنسو بھی اسے صاف کرتے ہی کرتے ہیں، تمہاری آہیں بھی اسے صاف کر دیں گی۔ تم کہتے ہو جی دل بڑا سخت ہے، آنسو نکلتا ہی نہیں، تو تم کچھ آہ ہی بھر دو اللہ کے آگے، تو
वो भी तुम्हें कहां से कहां पहुंचा देगी। तो मेरे भाइयों, इसकी नियत करते हो ना, पिछली पर तौबा करो, पिछली पे तौबा करो, पिछली पर तौबा करो, अगली सही गुजारने की नियत करो। तो तौबा की भी नियत करते हो तो कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह। सो ये थी वीडियो, बहुत कमाल का और मतलब इतना इंस्पिरेशनल बयान था। अच्छे अखलाक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छे अखलाक मीन्स संस्कार, आपका जो बिहेवियर है। सही बात है। और एक चीज थी कि मतलब फर्क नहीं पड़ना चाहिए, मतलब आपको बहुत लोग रोकेंगे इस चीज से। अब चुप अपना रहना सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट सही बात है। है, आपको लोग कुछ भी कहते रहे। अब आपकी बात कर रहा हूँ या मेरी बात कर रहा हूँ, हमारे साथ भी ऐसा होता है कि हमें कोई कुछ कह देता है। अब सही सी बात ये, चलो एक एग्जांपल ले लेता हूँ मैं अपने YouTube का। अब YouTube के रिलेटेड मुझे बहुत लोग कुछ कहते हैं कि ये क्या डाले जा रहा है, तेरा कुछ नहीं बनेगा, YouTube छोड़ दे, छोड़। वो बातें बुरी भी लगती हैं, ठीक है, कुछ टाइम के लिए, कि दिमाग में भी आता है यार इतने लोग कह रहे हैं, ऐसे कह रहे हैं। पर वही फिर कभी कभी मूड कर जाता है कि इन सबको साइड में रखो और अपना काम पे फोकस करते जाओ। और जैसे ये चीजें हम करते हैं, मतलब अपने मैं काम पे फोकस करता हूँ तो मतलब मजा आता है और रिजल्ट भी मिलता है ना। अगर उनकी बातें सुनता रहूं, ध्यान ना दूं काम पे, तो वो चीज फिर अपने लिए ही नुकसानदायक है। बाकी आप तो आपके लिए भी यही एक वो है कि आप भी अपने अखलाक जो है अच्छे करो और पेशेंस रखो। पेशेंस रखो, हर एक चीज में पेशेंस की जरूरत है। पेशेंस की कमी मुझ में भी बहुत ही ज्यादा है ना। पेशेंस नहीं है मुझ में, ये कह सकते हैं। और हालांकि नेहा में काफी ज्यादा है, मुझ में बिल्कुल भी नहीं है। मुझे भी यही है कि ये चीज चाहिए, अभी चाहिए, या जल्दी होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए। वो पेशेंस जो है वो नेहा से मैं थोड़ी सी गेन करता हूँ कि नहीं यार पेशेंस है। क्योंकि अब मैं यूट्यूब की बात करूँ तो मैं यूट्यूब पे थोड़ा सा मतलब मैं परेशान हो जाता हूँ जल्दी कि नहीं यार ग्रोथ नहीं हो रही या ऐसा नहीं हो रहा है यूट्यूब पे। तो फिर नेहा को देख देख के, अब नेहा का भी देखो मतलब इतना बड़ा दिल है कि इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर होने के बाद भी व्यूज़ इतने ज़्यादा डाउन है, फिर भी कर रही है अपना काम, है ना। आप सभी पे डिपेंड है। सो एक ना एक दिन खुदा करे, भगवान करे कि सब अच्छा हो जाए, जो हम चाहते हैं वो जल्दी से पूरा हो जाए। सो आप पे डिपेंड है, बाकी मेहनत करते रहेंगे, जैसा आप कहोगे वैसी वीडियोस बनाते रहेंगे। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई होगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। सो गाइस मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।